बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शेर इक़्तिदार से आपको खौफनाक खबर देते चलें कि पुलिस ने अब अवाम के ऊपर, मुजाहिरीन के ऊपर सीधी गोलियां चला दी हैं। शेर इक़्तिदार के हालात बिगड़ गए, खौफनाक सूरत हाल है। और इसके साथ साथ पुलिस ने तमाम रास्तों को दोबारा से बंद करना शुरू कर दिया। ऐसे लग रहा है कि हुकूमत कुछ बड़ा करने जा रही है। अटक के रास्ते और इसके साथ साथ मोटरवेज को दोबारा से बंद किया जा रहा है, तमाम रास्तों को दोबारा से सील किया जा रहा है। मकासद क्या हैं? हुकूमत की नीयत मशकूक है। और इसके साथ साथ आपको डी चौक की अगर ताज़ा तरीन सूरत हाल आपको बताएं कि इस वक्त पुलिस ने जो है रबड़ की गोलियां, शेलिंग के बजाय अब जदीद असलहे का इस्तेमाल शुरू कर लिया है। सीधी गोलियां जो है अवाम के ऊपर बरसाई जा रही हैं, उनको टारगेट किया जा रहा है। और वहीं पर अनस मलिक सीनियर सहाफ़ी ने ट्वीट किया है और उन्होंने इंकशाफ किया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 2 कारकुनान शहीद हो गए हैं। और वहीं पर सीनियर सहाफ़ी अली मुमताज़ का कहना है कि डी चौक के अतराफ में मौजूद सहाफ़ी दोस्तों ने कन्फर्म किया है कि अब रबड़ की गोलियां नहीं बल्कि दूसरा असलहा इस्तेमाल हो रहा है और डायरेक्ट फायरिंग हो रही है। पीटीआई वर्कर्स शदीद ज़ख्मी हैं मगर पीछे नहीं हट रहे। लाशें हुकूमत गिराना चाहती थी और यही किया जा रहा है। सानेहा मॉडल टाउन याद है ना, सब याद है ना सबको। ये वही वज़ीर आज़म है जो तब वज़ीर आला पंजाब थे, कातिल तब भी थे और आज भी हैं। ये बड़ा इंकशाफ है। और इस वक्त जो डी चौक की सूरत हाल है वो बड़ी खौफनाक है। वज़ीर आला गंडापुर ने बाहर निकलने की कोशिश की, उन्होंने धरने से अलग होने की कोशिश की तो अवाम पाकिस्तान ने उनको घेर लिया, मुजाहिरीन ने उनको घेर लिया। वो सूरत हाल क्या बनी वो मैं आपको बताता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुजाहिरीन ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर को एहतजाज से कहीं भी जाने से रोक दिया। खैबर पख्तूनख्वा से आने वाला पीटीआई का काफिला 7th एवेन्यू कलसूम इंटरनेशनल हॉस्पिटल के सामने मौजूद है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर को लेने के लिए गाड़ी पहुंच गई। वज़ीर आला केपीके अली अमीन गंडापुर को किसी ज़रूरी काम से कहीं जाना है, ताहम मुजाहिरीन ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को कहीं भी जाने से रोक दिया। कारकुनान डी चौक के जो है नारे लगा रहे हैं और अली अमीन को तनकीद का निशाना बनाते हुए कह रहे हैं कि इस बार आपको भागने नहीं देंगे। तो ये अवाम का जो है जोशो वलवला है। अवाम जो है इमरान खान के साथ डट कर खड़ी हुई है। इमरान खान साहब के साथ वफा का हक अदा कर दिया है, मोहब्बत का हक अदा कर दिया है। और इसके साथ साथ जो है ये पूरी सूरत हाल है। और वहीं पर जो केपीके के तर्जुमान है बैरिस्टर सैफ, उन्होंने इंकशाफ किया है कि इमरान खान जो उनकी मुलाकात हुई थी उसमें वो संजगानी के मकाम पर जो है इस पूरे धरने को मुंतकिल करने पर राज़ी हो गए थे, मगर बुशरा बीबी ने इमरान खान का हुक्म मानने से इनकार कर दिया। ऐसे लग रहा है कि बैरिस्टर सैफ के बारे में जो कहा जाता है कि ये नामालूम अफराद का बंदा है, ये एस्टेब्लिशमेंट का बंदा है, ये टाउट है और इसको इस हुकूमत में घुसाया गया है, ज़बरदस्ती इसको जो है केपी के हुकूमत में शामिल करवाया गया है। तो अब वो खुलकर सामने आ गए, उन्होंने जो ये इंकशाफ किया। और ये इंकशाफ इसकी अभी तक, क्योंकि ये जो ख़बर है ये जो है कुछ ऐसे सहाफ़ी फैला रहे हैं जिनका ताल्लुक़ इस्टेब्लिशमेंट से भी है, नून लीग से भी है, अभी इसकी तस्दीक नहीं हो सकी है, मगर ये ख़बर भी वायरल है। मगर यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ कि जो इस्लामाबाद के बासी हैं उन्होंने मेहमान नवाजी का हक अदा कर दिया है। आज वो खुश्क मेवाजात और इसके साथ कंबल, रज़ाइयाँ वो आवाम में बांट रहे हैं, खाना बांट रहे हैं और अपना प्यार दिखा रहे हैं। अपने जो है घरों के दरवाजे उन्होंने खोल दिए हैं। तो इससे बड़ी मेहमान नवाजी और क्या हो सकती है। और इसके साथ साथ पिंडी की आवाम भी सड़कों पर आ गई है और पीछे से भी काफ़िले आ रहे हैं। और इस वक्त हुकूमत ने जो है इनके हाथ पांव फूले हुए, जल्दी में इन्होंने तमाम रास्ते दोबारा से बंद करना शुरू कर दिए। एक्सप्रेस हाईवे बंद कर दिया गया है, अटक के रास्ते बंद कर दिए गए और इसके साथ साथ पेशावर और पंजाब की तरफ
جو راستے ہیں ان کو بھی دوبارہ سے بند کر دیا گیا ہے۔ تو یہ ایک تازہ ترین صورتحال ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے 2 کارکنان بھی اس لڑائی میں، اس احتجاج کے دوران جو ہونے والی شیلنگیں، لاٹھی چارج اور جو گولیاں سیدھی برسائی گئی، اس میں وہ شہید ہو گئے، اور وہ اپنی زندگی جو ہے ہار گئے، اور وہ اس ملک کے لیے لڑتے ہوئے، عمران خان صاحب کے لیے لڑتے ہوئے جو ہے وہ انہوں نے جام شہادت نوش کیا ہے۔ تو اس حوالے سے بھی بڑی جو ہے ایک عجیب سی صورتحال ہے۔ اور وہیں پر جو ہے آپ کو میں بتاتا چلوں کہ اس وقت جو ہے بشرا بی بی اور علی امین جس کنٹینر پر سوار تھے وہ ڈی چوک کے سامنے پہنچ گیا ہے۔ رینجرز کی مظاہرین پر شدید شیلنگ جاری ہے، اور مظاہرین کی جانب سے جوابی پتھراؤ بھی کیا جا رہا ہے۔ اس وقت جو ہے چائنا چوک میدان جنگ بنا ہوا ہے، عوام پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے، عوام سیسا پلائی ہوئی دیوار بنی ہوئی ہے۔ تو یہ ایک پوری صورتحال ہے، اور حکومت کو چاہیے کہ اب وہ طاقت کا استعمال بند کر دیں۔ اگر یہی صورتحال رہی تو پھر وہ سقوط ڈھاکہ وہ تو آپ کو یاد ہے، تاریخ پھر دہرائے گی۔ اب عوام ڈی چوک آ گئی ہے، آپ ان کے ساتھ بات چیت کریں۔ آج عمران خان صاحب نے بھی اڈیالہ جیل سے یہی بات کی ہے کہ عوام پرامن رہے، عوام جو ہے ڈی چوک میں بیٹھ جائے، ڈی چوک سے آگے کہیں بھی نہ جائیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب نے ایک دفعہ پھر باور کروایا ہے کہ ان کے جو 3 مطالبات ہیں ان کو فی الفور مانا جائے۔ جب تک ان کے مطالبات کو نہیں مانا جاتا تب تک حکومت کے ساتھ کوئی بات نہیں ہوگی، حکومت کے ساتھ کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے۔ اور حکومت کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے اقتدار، اس حکومت پہ ان کا کوئی جو ہے اس عوامی مینڈیٹ کے ذریعے وہ نہیں آئے۔ ذرا نون لیگ کو اب سوچنا چاہیے کہ انہوں نے اپنی سیاست تو تباہ و برباد کر دی ہے، کیا اب وہ اپنی عوام سے بھی لڑیں گے؟ کیا اپنی عوام کو اب طاقت کے زور پر کچلیں گے؟ اور کب تک یہ چلتا رہے گا؟ اس طرح معاملات نہیں چلائے جا سکتے۔ اور عمران خان صاحب جو ہے وہ اس وقت پورا جو کنٹرول ہے ملک کا وہ ان کے پاس ہے، فیصلے کا کنٹرول ان کے پاس ہے، حکومت بے اختیار ہے، وزیر اعظم بے اختیار ہے، محسن نقوی صرف گدڑ بھبکیاں مارنے کے علاوہ، تڑیاں لگانے کے علاوہ ان کے پاس اور کوئی کام نہیں بچا۔ اب سے کچھ دیر بعد جو ہے محسن نقوی دوبارہ دھرنے کے شرکاء سے مخاطب ہوں گے، یعنی پریس کانفرنس کے ذریعے، اور اس وقت جو ہے حکومت سر جوڑ کر بیٹھی ہوئی ہے کہ آخر جو ہے اس ڈی چوک پر آئی ہوئی عوام سے کیسے نمٹنا ہے۔ اور حل تو یہی ہے کہ یہ اقتدار چھوڑیں اور اقتدار جن کا حق ہے ان کو دے دیں۔ عمران خان صاحب کی رہائی کا فیصلہ ہو، عمران خان صاحب کو فی الفور رہا کیا جائے، کیونکہ یہ معاملات قانونی نہیں ہیں، یہ سیاسی ان کے اوپر کیسز ہیں۔ یہ پوری قوم جانتی ہے، پوری دنیا جانتی ہے، اس وقت پوری دنیا بھی عمران خان کے ساتھ کھڑی ہو گئی ہے، پوری دنیا بھی سوالات اٹھا رہی ہے، بی بی سی ہو، الجزیرہ ٹی وی، یعنی کہ پوری جو عالمی جو ہے میڈیا ہے وہ اس وقت جو ہے پاکستان کی اس جو ہے احتجاجی تحریک کو کور کر رہی ہے، براہ راست دکھا رہی ہے، مگر پاکستانی میڈیا چند اشتہارات کی خاطر بک گئے ہیں۔ جانبداری کا جو انہوں نے مظاہرہ کیا ایسا کبھی تاریخ میں نہیں ہوا۔ تو یہ ایک پوری صورتحال ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔